बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आपके क्वेश्चंस जो है वो रह गए थे कुछ, ख़ास तौर पे जो विलियम ब्लेक से रिलेटेड बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कंट्रेरीनेस का, उसको हमने अभी डील करना है, उसके बारे में अभी हमने बात करनी है। दरमियान में चूँकि प्रेयर का भी टाइम हो चुका था तो मैंने उस वजह से सेशन को 2 मिनट के लिए मैंने पॉज किया। दोबारा मैं आपके पास में हाज़िर हो गया हूँ। ख़ास तौर पे हम इसमें इस सेशन के अंदर हम इंशाल्लाह इसके जो सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस एंड एक्सपीरियंस से रिलेटेड जो कंट्रेरीनेस का जो क्वेश्चन है उसको हम डिस्कस करेंगे, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए। क्योंकि जब आप कंट्रेरीनेस को समझ लेंगे तो आई एम श्योर कि आपको सारे के सारा पता चल जाएगा। बार बार ये क्वेश्चन आता है, घुमा फिरा के बेसिकली बातें यही होती हैं। ठीक है, कंट्रेरीनेस को वो क्या देखता है, किस तरह देखता है विलियम ब्लेक, उसको अभी हम डिस्कस करेंगे। तो ये लेक्चर भी, ये टॉपिक भी मैंने अपनी ऑनलाइन क्लासेस में ऑलरेडी बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस किया हुआ है। तो एनीवेज आप लोगों की सहूलत के लिए भी यहाँ पे मैं उसको लेके आ रहा हूँ, ताकि आप लोग भी अच्छी तरह इसको तैयार कर लें। उसके अलावा भी जितनी बातें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उनको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं एक फॉर्मल डिस्कशन उनके ऊपर भी करूँगा। लेकिन एक चूँकि ये थोड़ा सा रिपीटेड क्वेश्चन है, इसलिए इसको हमने सामने रखा है। तो कंट्रेरीनेस के बारे में जैसे विलियम ब्लेक ने अपनी किताब द मैरिज ऑफ हेवन एंड हेल के अंदर उसने इसके बारे में बताया भी कि कंट्रेरीनेस के बगैर कोई प्रोग्रेशन नहीं होती। अट्रैक्शन और रिपल्शन, रीज़न और एनर्जी, मोहब्बत और नफ़रत, ये सारे के सारे ह्यूमन बनी हुए इंसान की एग्जिस्टेंस के लिए ज़रूरी हैं। और कहता है कि इन्हीं कंट्रेरीनेस से जो है वो चीज़ें निकलती हैं जिनको हम गुड और ईवल कहते हैं। गुड जो है वो एक गुड जो कहता है ये पैसिव है, क्योंकि ये रीज़न को ओबे करता है, जबकि ईवल जो है वो एक्टिव है और वो एनर्जी से निकलता है। गुड जो है दैट इज़ हेवन, वेयर एज ईवल इज़ हेल। जब आप कंट्रेरीनेस को डिस्कस करेंगे तो आपको ये चीज़ भी पता चलेगी कि इसके अंदर विलियम ब्लेक की पोएम्स को जब आप देखेंगे तो आपको ये बड़ी अच्छी तरह पता चलेगा कि विलियम ब्लेक जो है वो दिखाता है कि चाइल्डहुड और मेच्योर लाइफ के दरमियान बहुत डिफरेंस है, एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। और अगर आप इन चीज़ों को देखना चाहते हैं, यानी कि ये जो डिफरेंस है इसको बचपन और जवानी के हिसाब से चीज़ों को आप देखना चाहते हैं, सो यू मस्ट रीड विलियम ब्लेक्स सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस एंड एक्सपीरियंस। जब आप उनको पढ़ेंगे तो आपको जो है वो बड़ी अच्छी तरह पता चलेगा कि मेच्योर लाइफ और चाइल्डहुड के दरमियान कितनी बड़ी खलीज मौजूद है, क्या क्या एग्जिस्ट करता है उनके दरमियान, क्या क्या डिफरेंसेस हैं। तो आप उसके साथ आप ये चीज़ भी देखिए कि जब आप इनोसेंस और एक्सपीरियंस को पढ़ते हैं तो आपको पता चलेगा कि ये वास्टली डिफरेंट है एक दूसरे से। बड़े पैमाने में ये आपस में इनका फ़र्क है, यानी कि बड़े पैमाने पे फ़र्क है। ऐसा नहीं है कि कोई छोटा सा डिफरेंस है, बल्कि बड़ा डीप तजाद है इन दोनों के अंदर जो एग्जिस्ट करता है। उसको अगर पहले चीज़ देखें तो वो है ज़िंदगी चार्मिंग है। कोई चीज़ यानी कि आप देखिए उसके अंदर, इनोसेंस के अंदर देखिए तो इनोसेंट के लिए ज़िंदगी खुशियों से भरी हुई है, वहाँ पे कोई खौफ नहीं है। और अगर कोई फियर है तो फिर उस गम को, उस दुख को, उस दर्द को बताने के लिए, लोगों को बताने के लिए आपके पास एक एग्जिस्टेंस है। किसकी एग्जिस्टेंस है? उसको बताने के लिए, उन चीज़ों को शेयर करने के लिए आप अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करते हैं, अपने माँ के साथ आप शेयर करते हैं, बाप के साथ शेयर करते हैं, भाई के साथ शेयर करते हैं। कंसोलेशन के लिए आपके पास लोग मौजूद हैं जिनके साथ आप कंसोलेशन करते हैं। अब ये तो थी इनोसेंस की दुनिया। मैंने जैसे बात की कि कंट्रेरीनेस में विलियम ब्लेक यही दिखाता है कि एक बड़े पैमाने पे डिफरेंस है। कहता है फिर जब वक्त गुजरता है तो ये छोटे जो खौफ है ना, ये फिर बाद में हर्डल्स, बड़ी हर्डल्स, बड़े प्रॉब्लम्स क्रिएट करना शुरू कर देते हैं। वो दिल जो किसी ज़माने में बड़ा मासूम होता था, अब वो खौफ से भरा पड़ा है। जॉय और हैप्पीनेस की जो जज्बात हैं, जैसे जैसे माइंड और बॉडी आगे ग्रो करती है उसी तरह वो ख़त्म हो जाते हैं। छोटी चीज़ों पे आप खुश हुआ करते थे, अब आहिस्ता आहिस्ता वो ख़त्म होनी शुरू हो चुके हैं। अब कहता है कि वो दिल जो कि इनोसेंस की आपकी जो एज है उसके अंदर वो हार्मोनियस और फियरलेस था, और उसको हार्ड रियलिटीज़ की कोई फिक्र नहीं होती थी,
لیکن جب زندگی کے اس تجربات سے جب وہ گزرتا ہے تو پھر وہی دل جب ہارش اور ایموشن لیس ہو جاتا ہے. بچپنے کو آپ اٹھا کے دیکھیے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپ روتے تھے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپ ہنستے تھے, آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے تھے. آج آپ اپنے آنسو نکال کے دیکھیں, ایسا نہیں ہوتا. کتنا ڈفرینس ہے ان کے اندر, کنٹریرینس کی بات ہو رہی ہے. ولیم بلیک چونکہ ایک پینٹر اور پوئٹ تھا, انگریور تھا, تو وہ عام آدمی کے مقابلے میں بڑا مختلف انداز سے وہ سوچتا ہے. پکٹوریل ریپرزنٹیشن چائلڈہڈ کی زندگی کی اور ایکسپیرینس لائف کی, وہ بیسیکلی وہی دراصل سانگز آف انوسینس اینڈ ایکسپیرینس کا جو ہے نا وہ مین تھیم ہے اوور آل پورے کا پورا, کہ پکٹوریل ریپرزنٹیشن دے رہا ہے, تصویر کشی کر رہا ہے وہ بچپن کی بھی اور ایکسپیرینس لائف کی بھی, انوسینس کی بھی اور ایکسپیرینس لائف کی بھی, اس کے اندر وہ تصویر کشی کر رہا ہے. سو جو ڈفرینسز ہیں, میں نے جیسے آپ کو ابھی بات بتائی, انہیں کو جب آپ دیکھیں تو پہلے جب آپ بات کریں گے اپنے کوشچن کے اندر, اپنے ٹاپک کے اندر جب آپ بات کریں گے تو اسی چیز پہ دیکھیں گے کہ انوسینس میں وہ کس پہ بات کرتا ہے. سانگز آف انوسینس جو وہ پیسٹرل اور اس کے ساتھ ساتھ انوسینٹ لائف کے بارے میں بات کرتے ہیں. آپ اس کی پوئمز کو, انوسینٹ کی پوئمز کو اٹھائیں تو وہ یہی چیزیں آپ کو ملیں گی. میں 2-3 ایگزامپلز آپ کو دوں, دا شیفرڈ, دا لیم اور دا اسپرنگ. بہت میچننگ پوئم ہے. جب بچہ جو ہے وہ شیفرڈ کی زندگی کو دیکھتا ہے تو وہ اس کے لیے انویبل ہوتی ہے. ہر بچے کا جو مائنڈ ہے, یعنی ہر بچہ اس چیز کے لیے تیار ہے کہ وہ اس باؤنڈیڈ لائف سے آزاد ہو. ہر بچہ جو ہے وہ ایک شیفرڈ کی طرح وہ رہنا چاہتا ہے. اس کے اندر دا شیفرڈ اس پوئم کے اندر دیکھیں, ٹھیک ہے. سو لیم کی سچویشن بھی ایسی ہے, معصومیت ہے. اس کے علاوہ ہولی تھرسڈے کے اندر بھی یہ سارے, ہولی تھرسڈے 1 کی جب ہم بات کرتے ہیں آپ کے کورس میں, اے ڈریم ہے پوئم, ہولی تھرسڈے ہے, اے ڈریم ہے, ان سب میں دیکھیں تو چائلڈ جو ہے وہ مطلب آپ اپنی زندگی کی ان ادوار سے گزریں جب آپ زندگی کی جو سٹارک ریالٹیز ہیں ان سے آپ بالکل بے بہرا ہیں, آپ کو ان کے بارے میں کوئی بھی علم نہیں ہے, یعنی کہ اگنورنس ہے آپ کے اندر. اور انہی کے اندر انوسینس کے جو سانگز ہیں وہ پیسٹرل اور انوسینٹ لائف کے بارے میں بات کرتے ہیں. آپ کے کورس میں جیسے میں نے بات کی اے ڈیوائن امیج, اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری پوئم ہے جس کا میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا, ہولی تھرسڈے 1, ان دونوں کے اندر, یعنی جس کو ہم آئی بھی بولتے ہیں, ان دونوں کے اندر انوسینس کی ڈپیکشن کی گئی ہے. جب آپ انوسینس سے جاتے ہیں آگے, یعنی موو کرتا ہے نا انوسینس سے, اب دوسری دنیا کی جانب آپ بڑھیں گے. ہولی تھرسڈے آئی سے ہولی تھرسڈے ایکسپیرینس والا ای, تو یہ بالکل اپوزٹ ہے, انوسینس کے سانگز سے بالکل مختلف ہے. یہاں کوئی اور دنیا آپ کو ملتی ہے, کوئی اور تجربات جو ہے وہ جن سے آپ گزرتے ہیں. یہاں پہ پوئٹ جو ہے نا وہ انوسینٹ اور ایکسپیرینس ہارٹ کے کو آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دیتا ہے. کہتا ہے ایک جو ہے نا, جو انوسینٹ ہارٹ جو ہے وہ خوف سے بالکل آزاد ہے, جبکہ دوسرے کے اندر خوف موجود ہے. انوسینٹ ہارٹ جو ہے وہ خود فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے کیا کرنا ہے, لیکن گزرتے تجربات کے ساتھ برڈن جو ہے وہ دل سے دماغ کی جانب شفٹ ہو جاتا ہے. بچپن میں جو آپ کا دل کرتا ہے, جو آپ کا من چاہتا ہے وہ آپ کرتے ہیں, لیکن جب آپ ایکسپیرینس میں آتے ہیں پھر آپ من چاہا نہیں کرتے, بلکہ آپ وہ کرتے ہیں جو آپ کا دماغ چاہتا ہے. شرویڈنس ایڈ ہو جاتی ہے اس کے اندر, ہارڈ ڈیسیژن کے اندر مائنڈ کو آپ زیادہ فوکس رکھتے ہیں, آپ دماغ کی بات زیادہ سنتے ہیں. ہولی تھرسڈے 2 جو ہے, ہولی تھرسڈے ایکسپیرینس جس کی ہم بات کریں گے, وہ اس کی بڑی بہترین اگزامپل ہے اسی چیز کی, وہ آپ کو بڑی اچھی طرح اس بارے میں بتاتی ہے. ایگزیکٹلی یعنی کہ آپ کو اسی کے بارے میں علم ہوگا ہولی تھرسڈے 2 کے اندر, کہ اب آپ کے حالات کچھ اور ہو چکے ہیں, اب کچھ اور کچھ بدل چکا ہے. اب آپ کی دنیا کی جانب جو پرسیپشن بدل چکی ہے, دل کی باتیں اب ختم ہو چکی ہیں, اب آپ دماغ کی باتیں مانیں گے. اب جو دماغ آپ کو کہے گا اس کے حساب سے آپ فیصلہ کریں گے, اس کے حساب سے آپ ڈیسائیڈ کریں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اچھا, سو سانگز آف ایکسپیرینس جو ہے وہ زندگی کی ہارشنس اور میزریز کو ڈیل کرتے ہیں. ہولی تھرسڈے کے اندر آپ کو جو ہولی تھرسڈے ای ہے اس کے اندر آپ کو وہ سوشل اور مورل جسٹس ان کے اوپر سوال اٹھاتے ہوئے نظر آتا ہے. اس نے سوسائٹی کے اندر جو چیزیں ہیں نا ان کے بارے میں بھی بات کی ہے, اور ایسی سوسائٹی جہاں پہ ریسورسز موجود ہیں,
لیکن آج بھی بچے جو ہے دے آر اسٹل ریڈیوس ٹو مزری. ٹھیک ہے. آرٹس آنسر از اندر ایگزامپل, دوسری پوئم ہے اس کی آرٹس آنسر, وہاں پہ بھی اس نے اسی طرح کی چیزیں کی ہیں کہ سب کچھ موجود ہے پھر بھی یہ سلسلہ ہے. سو اس طرح یعنی کہ سانگز آف ایکسپیرینس جس طرح آگے وہ پڑھتا ہے, ڈائیورس سبجیکٹ ہے. اس کے ذریعے ولیم بلیک دراصل زندگی کی جو کرولٹیز ہیں, جو مزریز ہیں, ان سے وہ پردہ اٹھاتا ہے. بالکل ایک مختلف دنیا ہے, بالکل اپوزٹ ہے. آپ اس کو دیکھیں, وہاں پہ معصومیت ہی معصومیت ہے, وہاں پہ سارے دل کی باتیں, دل کی جو معنی کرتے گئے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب اب ایکسپیرینس میں تو حالات بدل چکے ہیں, اب آپ کے سامنے ہر چیز آپ کے سامنے آ رہی ہے. تو جب ہم ان دونوں کو سامنے رکھتے ہیں, جب ان دونوں کے بارے میں بات کرتے ہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ دیکھیں تو ایک شمال میں اگر سانگز آف انوسنس ہیں تو جنوب میں سانگز آف ایکسپیرینس ہیں, بالکل اپوزٹ ہے. آپ ان دونوں پوئمز کو یعنی کہ سانگز آف انوسنس اور سانگز آف ایکسپیرینس کو اگر آپ آمنے سامنے رکھتے ہیں, جکسٹا پوز کریں, تو آپ دیکھیں گے کہ پوئٹ نے ان جو ہے نا ان چیزوں کو ٹوائس, 2 دفعہ آمنے سامنے کیا ہے. ایک چیز کہتا ہے کہ ایک ہی چیز انوسینٹ ہے, چارمنگ ہے, جوائفل ہے, امیچور ہے, جبکہ دوسری طرف دنیا کون سی ہے؟ میزریبل ہے, انہیپی ہے, گلومی اور ڈیجیکٹڈ ہے. آپ میں ایک پوئم کے حساب سے بات کروں گا, جیسے میں نے بات کی جکسٹا پوزیشن, ہولی تھرسڈے کا دن, ایک ہی دن, جب آپ کمپیریزن کرتے ہیں, آمنے سامنے لا کے کھڑا کرتے ہیں, تو بچے جو ہے وہ ہولی تھرسڈے آئی جو ہے سانگز آف انوسینس والا جو ہولی تھرسڈے کی جو پوئم ہے, اس کے اندر بچے جو ہے وہ خوش ہیں, مختلف کلرز کے انہوں نے کوٹ پہنے ہوئے ہیں. لیکن وہی پوئم جب آپ ہولی سانگز آف ایکسپیرینس میں پڑھتے ہیں تو آپ کو گلومی سائڈ دکھاتا ہے. پوئٹ نے سوشل اور مورل جسٹس پہ سوال اٹھا دیا, آپ کو دکھاتا ہے کہ کون سی دنیا ہے, کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. سو انسرٹینٹیز دکھاتا ہے, ٹھیک ہے, کہ چائلڈ کو آپ اس کروئل ورلڈ کے اندر ایگزسٹ کرنا ہے. دونوں کو آپ سامنے رکھیں, دونوں پوائنٹس کو جب آپ پڑھیں گے تو یہ کانسیپٹ آپ کا مزید کلیئر ہو جائے گا. اچھا, اس کے بعد اسی بات کو جب آپ لے کے بڑھیں گے, یہ جو کنٹریرینس کا کوشچن ہے, زیادہ آپ اس کے اندر اس کو دیکھ سکتے ہیں سانگز آف انوسینس اینڈ ایکسپیرینس کے حساب سے. آپ کے کورس میں چونکہ ہولی تھرسڈے آئی اینڈ ای پریسکرائبڈ ہے, آپ ان کے حساب سے ان چیزوں کو آپ پیش کریں گے. اور اسی طرح یعنی کہ جو بھی بات ہے گھما پھرا کے وہ اسی سوال کے گرد گھومتی ہے. اس کے اندر بھی ایک چیز اور بھی موجود ہے. میں نے پوائزن ٹری کی باقی سنگل پوئم کے اندر انوسینس بھی موجود ہے, ایکسپیرینس بھی موجود ہے. اگر آپ سے پوچھ لیا جائے, فار ایگزامپل یہ کوشچن ہی کر دیا جائے کہ انوسینٹ اینڈ ایکسپیرینس سنگل پوئم کے اندر کہاں پہ, تو آپ اس کو پوائزن ٹری میں بتا سکتے ہیں کہ آئی واز اینگری ود مائی فرینڈ, آئی ٹولڈ ہم, ہے دوست سے ناراض تھا تو بتا دیا, دشمن سے ناراض تھا تو میں نے کیا کیا. تو دشمن سے ناراض سے آگے جو باتیں بڑھنی شروع وہ ساری ایکسپیرینس کی ہے. دماغ کی باتیں سنیں, دوست سے ناراض تھا دل کی باتیں سنیں, ٹھیک ہے. انوسینس میں دل کی باتیں سنی جاتی ہیں, اگنورینس میں دماغ کی باتیں سنی جاتی ہیں, سوری اس میں ایکسپیرینس میں دماغ کی باتیں سنی جاتی ہیں. دماغ کی جب مانی تو پھر کہاں سے کہاں پہنچا. سو چائلڈ کی ڈیولپمنٹ, جیسے میں نے بات کی کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے نا کہ جب وہ کنٹرینس کی بات کرتا ہے کوئی پروگریشن نہیں ہے کنٹرینس کے بعد. نیچرل پرنسپل ہے کہ جب کسی چیز کو آپ کسی چیز کو آپ نے جج کرنا ہے, کسی چیز کا جو آپ نے مطلب ہے کسی چیز کے بارے میں بتانا ہے, تو آپ اس کو باقیوں کے ساتھ کمپیئر کریں گے. کسی چیز کی اہمیت کے بارے میں جب آپ بتائیں گے تو آپ اس کو باقی چیزوں کے ساتھ آپ کنٹراسٹ کریں گے, کمپیئر اور کنٹراسٹ کریں گے, کیا اس میں موجود ہے کیا نہیں ہے. سو ولیم بلیک پہلے جو ہے وہ پینٹنگ کو ایک انوسینٹ مائنڈ کے حساب سے دیکھتا ہے, پھر اس کے بعد میچور مائنڈ کے حساب سے دیکھتا ہے. انوسینس کے اندر ولیم بلیک کا جو وین ہے وہ بڑا سینسٹیو ہے, ہیپی ہے اور ہمیشہ پازیٹیو ہوتا ہے. لیکن ایکسپیرینس کے اندر اس کا جو وین ہے وہ موسٹلی نیگیٹو اور گلومنگ ہے. سو یہ جو ڈیولپمنٹ ہے چائلڈ کی امیجینیشن سے میچور تھاٹ کے اندر, اس کو ولیم بلیک نے بڑے خوبصورت انداز میں سانگز آف انوسینٹ اور ایکسپیرینس کے اندر اس نے ڈپک کیا, پریکٹس کیا ہے. سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سانگز آف انوسینٹ ایکسپیرینس کو اس انداز سے اس نے ارینج کیا ہے کہ چائلڈہڈ جو ہے وہ کراس ہوتا ہے اور پھر وہ دیٹ از شیڈوڈ بائی دا ڈارک ریئلٹیز آف لائف. زندگی کی تلخ حقیقتوں کے سامنے وہ بچپن کو لا کے کھڑا کر دیتا ہے اور وہ دکھاتا ہے.
सो इस तरह अब देखें, ये मैंने एक आपके सामने क्वेश्चन डिस्कस किया, इस क्वेश्चन के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, सब कुछ मौजूद है। ये आप देख लीजिए आगे, जो आप लोगों ने जो क्वेश्चन किए उनको मैंने सामने रखा कि स्टूडेंट्स ने कौन से क्वेश्चन किए। सो चाइल्ड की जो परसेप्शंस हैं कि हाउ आर द परसेप्शन ऑफ चाइल्ड एंड एडल्ट प्रेजेंटेड इन सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस एंड एक्सपीरियंस। अभी मैं आपको बता चुका हूँ, कंट्रेरीनेस की बात कर चुका हूँ कि चाइल्ड की परसेप्शन वो दिल से देखता है, दिल का साफ है, दिल से देखता है, और एक्सपीरियंस की परसेप्शन दुनिया का दूसरी बेटर रियलिटी सामने आती है, वही जो अभी मैंने इससे पहले मैंने आपको बताया अभी। अब फिर इन व्हाट वेज ब्लेक सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस फॉर्म अ कंपेनियन बॉडी टू सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस। ये कंपेनियन बॉडी है, वही बात वंस अगेन दिस इज अनदर वे टू एक्सप्लेन द थिंग। ठीक है, आपकी ये थीसिस स्टेटमेंट बेसिकली बनती है कि विलियम ब्लेक सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस फॉर्म अ कंपेनियन बॉडी टू हिज सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस, और फिर उसके साथ आप एलिमेंट्स बताते हैं किस तरह वो कर रहा है। मैंने आपको अभी इसके अंदर ये पीछे मैंने बताया भी है कि पैस्ट्रल को डील करती है, दूसरी बिल्कुल वो अपोजिट है, इनोसेंट लाइफ को डील करती है, दूसरी बिल्कुल अपोजिट एक्सपीरियंस लाइफ को डील करती है, बेटर रियलिटीज़ के बारे में बात करती है, कंट्रेरीनेस। देखिए घुमा फिरा के सवाल वही है, वही क्वेश्चन है, तभी मैंने से एक क्वेश्चन को आपके सामने डिस्कस किया। मॉरल स्ट्रक्चर को कहता है, किस तरह डिस्क्राइब करता है, हाउ songs of Islam describe the moral structure described in the English society। इंग्लिश सोसाइटी के अंदर क्या हो रहा है उसके बारे में बात करनी है आपने। मैंने थीम्स से रिलेटेड थीम्स के अंदर बताया भी है, चाइल्ड लेबर ख़ास तौर पे इसकी पोइम्स के अंदर दिखाया गया, आपके कोर्स में जो प्रेस्क्राइब है, या बाकी जो चीज़ें थीम्स के अंदर जो करंट जो इंग्लिश सोसाइटी के हिसाब से जो चीज़ें बताई है वो आपने बतानी है। ठीक है, चाइल्ड लेबर से रिलेटेड है, उसके अलावा प्रोस्टिट्यूशन से रिलेटेड है, वो चीज़ें आपने बतानी है इंग्लिश सोसाइटी के अंदर जो एग्जिस्ट करती हैं, और इंग्लिश सोसाइटी के अंदर जो हिपोक्रेसी एग्जिस्ट करती है उसके बारे में उसने बताया। ये वो चीज़ें हैं, ये वो मॉरल स्ट्रक्चर है जो कि इस पोइम के अंदर उसने बताई है। तो यहाँ पे हो जाती हैं मेरी बातें कंप्लीट। कोई भी ऐसा सवाल जो आपके जहन में आता है तो आप ज़रूर पूछा करें। मेरी जो क्लास है जो इस तरह चलेगी, शेड्यूल यही रहेगा इंशाल्लाह। कल इंशाल्लाह हम एस.टी. कॉलरेज को डिस्कस करेंगे, 3 पोइट्स इंशाल्लाह डिस्कस करूँगा, और 4 ड्रामास डिस्कस करेंगे। ठीक है, 10 को नहीं पढ़ेंगे। एस.टी. कॉलरेज के बाद कीट्स को, रोज़ाना हम एक राइटर को डिस्कस करेंगे। आप लोगों के सवालों का मैं ज़रूर इंतज़ार करूँगा। मैं आज इंशाल्लाह पोस्ट भी लगा दूँगा। आपको ये लेसन कैसा लगा, कैसे आपको क्या क्या चीज़ें समझ आई, क्या क्या पता चला, क्या क्या नहीं पता चला, आप ज़रूर मुझे अपनी आरा से आगाह करते रहा करें। लेक्चर की क्वालिटी कैसी थी, क्या पढ़ाने का तरीक़ेकार, कोई मसला तो नहीं, कोई ऐसी चीज़ जो आपको समझ ना हो। ये जस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट लेक्चर्स हैं, सिर्फ इसलिए कि ताकि आप सारे लोग पास हो जाए जिन्होंने मेरे पास क्लासेस अटेंड की या नहीं की। बाकी लिखना कैसे सीखना है या रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट कैसे बनाना कैसे है, ठीक है, तो मैंने उसके लिए मैंने आपको बताया कि जब आप वो सीखने के लिए आपको वर्कशॉप अटेंड करनी पड़ेगी। वो एक दिन का काम नहीं है। बार बार आप लोग ये क्वेश्चन करते हैं रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट सिखा दें, भाई वो बराबर एक तरीक़ेकार है, उसके ज़रिए ही होता है। आप इस तरह मैं आपको नहीं बता सकता, इस तरह आपके पास किताबों के अंदर बना पड़ा है, मौजूद है, आप उसी में से आप उसको फॉलो करके देख सकते हैं। सवाल का जवाब कैसे लिखना है, मैंने इस टॉपिक के अंदर उसको तकरीबन उसी अंदाज से अटेम्प्ट करके मैंने रखा है ताकि आपको इल्म हो जाए कि किस तरह चीज़ को डील किया, मैंने किस तरह डील किया, मैंने किस तरह समझा। आप भी इसी तरह चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। बाकी थीसिस स्टेटमेंट कैसे बनेगी या बाकी टॉपिक इसके किस तरह बनेंगे, यानी कि पैराग्राफ किस तरह कंस्ट्रक्ट होंगे, उनसे रिलेटेड जो बातें होंगी वो उस वर्कशॉप के अंदर ही हैं, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप सीखना चाहेंगे तो इंशाल्लाह वहाँ से आप बहुत कुछ सीख के जाएंगे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपका वक्त और आपका पैसा वहाँ पे ज़ाया किसी सूरत में नहीं होगा, बल्कि आप ये ज़रूर है कि आप हो सकता है कि किसी लम्हे आप जाके पछताएं कि ये वर्कशॉप आपने पहले क्यों नहीं अटेंड की। तो इसी के साथ आज का सेशन भी कंप्लीट हुआ। अगर आपको मेरी कोई बात बुरी लगी तो मैं उसके लिए माजरत चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।